तो आपने दो जवाब के साथ फरमाए।
एक तो ये है कि जितनी मखलूक है, जितनी मखलूक है जो हमसे गिरी नहीं जाती, वो हर रोज उनको रिज़्क पहुंचाता है। जो रिज़्क पहुंचाता है वो जानता है कि मेरी मखलूक कहाँ कहाँ कितनी कितनी है। एक उस जहरी मखलूक है जिसे हम देखते हैं, वो तो उस मखलूक तक भी रिज़्क पहुंचाता है जो पहाड़ों की चट्टानों में है, समंदर की तह पत्थरों के अंदर है, जहां पर इंसानी रसाई मुमकिन भी नहीं, उनको भी रिज़्क भी पहुंचाता है, उनको जानता भी है, उनके मसाइल और मुश्किलात भी हल करता है। लिहाजा खुदा की कुदरत का तो इहाता नहीं कर सकते। तो जिस तरह वो अपनी सारी मखलूक को पूरे वक्त पर रिज़्क अता फरमाता है, पूरी मखलूक को, वो नबातात से है, वो जवादात से है, वो हैवानात से है, वो घास से है। आप एक दाना काश करते हैं, अब उस दाने को कौन गिजा पहुंचाता है कि उसकी जड़ें भी पैदा हो जाती हैं, उसके सुकूफे भी निकलते हैं, उसका दरा भी बन जाता है, उसकी शाखें भी निकलती हैं, उसके फूल और फल भी। लेकिन ये सब कुछ अल्लाह की दी हुई गिजा की वजह से मिलता है, और वो गिजा जमीन की तहों से निचोड़ के खींच के उसकी जड़ें उस तक पहुंचाती हैं। पानी ज्यादा लग जाए तो फसल खराब हो जाती है, पानी ना लगे खुशहाली हो जाती है। तो बंदों के हिसाब किताब के बारे में क्या करें, आदम से लेकर आज तक क़यामत तक कितनी मखलूक होगी। तो एक तो मिसाल ये थी कि जिस तरह वो अपने हर बंदे को, हर मखलूक को रिस्क पहुंचाता है, जिस जिस को रिस्क पहुंचाता है उसका हिसाब भी लेता है। लेकिन फिर आपने शायद फरमाया कि बंदे के आने खुदा की तीन किस्में हैं। कितनी? तीन किस्में हैं। एक किस्म जो है बिला हिसाब वो किताब जन्नत में चली जाएगी, एक किस्म बिला हिसाब वो किताब जहन्नम में चली जाएगी, एक तीसरा गिरोह होगा जिससे पूछा जाएगा, रोका जाएगा। फरमाया वो कैसे? फरमाया वो जो बगैर हिसाब किताब के जहन्नम में जाएगा और बगैर हिसाब व किताब के जन्नत में जाएगा। जो जन्नत में जाएगा उसका जब नामा आमाल उसके दाएं हाथ में आएगा, तो पहली दलील ये कि जिसके दाएं हाथ में उसका नामा आमाल होगा वो अहले जन्नत में से है, अहले जहन्नम में से नहीं। जब फरिश्ते देखेंगे तो उसके ऊपर एक टाइटल लिखा होगा, वो टाइटल अगर है तो बगैर हिसाबों किताब के जन्नत, और अगर वो टाइटल नहीं तो बगैर हिसाबों किताब के जहन्नम। पूछा या रसूल अल्लाह वो टाइटल क्या है, तो आपने इरशाद फरमाया हुब्बु अली इब्ने अबी तालिब, अली इब्ने अबी तालिब की मोहब्बत जिसके नामा आमाल का सरनामा होगा। जो ही फरिश्ते उसके नामा आमाल को देखेंगे और सबसे शुरू में ये मिलेगा कि ये अली वाला है, उसे कहेंगे जाओ जन्नत में चले जाओ, तो इससे हिसाब और किताब देने की जरूरत नहीं है। और जिसके नामा आमाल के ऊपर कुछ भी नहीं लिखा होगा उससे कहा जाएगा जाओ सीधा जहन्नम में जाओ, तू इस काबिल नहीं है कि तेरा हिसाब किताब दे के वक्त जाय किया जाए। तीसरा गिरोह जो है वो इसके दरमियान दरमियान, वो दरमियान वाले कौन है, उनकी भी चंद किस्में। एक तो वो बच्चे हैं नाबालिग हैं नादान हैं, वो कहां जाएंगे? हदीस में आएंगे, जिस मां बाप का बच्चा पैदा होते ही मर जाए, रोजे के अवध वो उस वक्त तक जन्नत में नहीं जाएगा जब तक अपने मां बाप को जन्नत में ना लेके जाए। वो जन्नत और दोजख के दरमियान एक मकाम है जहां पर ऐसे लोग होंगे। क्या एक बंदा है खुदा है, उसने पूरी दयानतदारी से तहकीक की, रिसर्च की कि दीन हक कौन सा है, खुदा कौन है, पैदा करने वाला कौन है, लेकिन उसकी तहकीक
خلاص کسی اور راستے پہ چلنے کی، اسی پہ عمل کرتا رہا. تحقیق کرنے میں اس نے بددیانتی نہیں کی، تحقیق کرنے میں اس نے کوتاہی نہیں کی، اسے روک لیا جائے گا کہ تو ابھی ٹہر جا، نہ تو جنت میں جائے گا نہ جہنم میں جائے گا، تیرا درمیانہ راستہ ہے. تو ایسا نہیں کہ ہمیں محبت علی ابن ابی طالب علیہ السلام و السلام وہ خدا بند متعال کا انعام و اکرام ہے کہ جس مومن کے نامہ اعمال پہ حب علی ابن ابی طالب لکھا ہوگا وہ بغیر حساب و کتاب کے جنت پہ چلا جائے گا. اور یاد رکھیے اگر علی کی محبت تھی تو نہ نمازیں ہیں، نہ روزے ہیں، نہ حج ہے، نہ زکات ہے. بہت سے نمازوں روزوں والے، تہجد گزار والے، نمازیں پڑھ پڑھ کے پیشانی پہ گھٹنوں پہ نشان پڑ جانے والے افراد ہوں گے جنہیں بڑا ناز ہوگا اپنی نمازوں پر، اپنے روزوں پر، اپنی عبادات پر. جب روزے کے عمل حساب و کتاب ہوگا تو وہ جلدی سے جنت کی طرف چل پڑے گے. قرآن فرماتا ہے آگے فو ہوں اتنا ہوں بس بولو. ان سے بھی ہم نے پوچھنا ہے، کہیں گے مولا ہمیں جنت سے روک رہے ہیں جی، نمازیں ہم نے ساری پڑھی ہیں، روزے ہم نے سارے رکھے ہیں، حج ہم نے کیا ہے، کار خیر سارے ہم نے کیا ہے، کوئی نیکی ہم نے نہیں چھوڑی، اگر ہم نے جنت میں نہیں جانا تو کس نے جانا ہے؟ فرمایا ٹھہرو ٹھہرو ٹھہرو. ایک سوال ابھی تم سے پوچھنا ہے، کہ وہ سوال کیا ہے؟ علی ابن ابی طالب کو جانتے ہو؟ اور کون علی؟ ہم تو کسی علی کو نہیں جانتے. فرمایا اس کو اٹھا کے جہنم میں پھینک جی. تو یاد رکھیے نمازیں اگر نمازیں ہیں تو ولایت علی کے صدقے میں، روزے ہیں تو روزے علی کے محبت کے صدقے میں، عبادات کی مقبولیت ہے تو محمد علی محمد کی محبت اور عبادت کے صدقے. انسان دنیا کی رنگینیوں میں گم ہو جاتا ہے اور ان کی محبت سے بھی کسی حد تک غافل ہو جاتا ہے. اس لیے فرماتے ہیں کہ ہمارے روضوں پہ آ جاؤ، ہماری قبروں کی زیارت کے لیے آ جاؤ. ہمارے مومنین کا ان پر ہمارا حق ہے کہ وہ ہماری قبور طیبہ کی زیارت کریں جی. اور جب انسان وہاں پہنچتا ہے تو ساری آلودگی جو ہے گناہوں کی وہ ختم ہو جاتی ہے، دل میں نورانیت پیدا ہو جاتی ہے. وہ دل جو گناہ کر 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 کے سیاہ ہو چکا ہوتا ہے وہ سیاہی کھل جاتی ہے اور دل میں نورانیت پیدا ہو جاتی ہے. تو اس لیے حضرت گرامی کہا گیا کہ مراکز دینیہ میں ضرور جایا کرو، کوشش کرو ہر روز، ہر روز نہیں تو کبھی نہ کبھی ہفتے میں ایک مرتبہ، تاکہ جو دنیا کا زر دلوں پہ لگ جاتا ہے وہ صاف ہو جائے. اب رہ گیا معاملہ علی ابن ابی طالب کی محبت کتنی ہو کبھی انسان جنت میں جائے. تو وہاں رسول اکرم ارشاد فرماتے ہیں کہ علی کی محبت کم از کم پیمانہ میں بتاتا ہوں، زیادہ آپ جانے اور آپ کا کام جانے. فرمایا جس بندہ خدا کے دل میں میرے بھائی علی ابن ابی طالب کی رائی کے دانے کے برابر بھی محبت ہوگی اس پر جہنم حرام ہے. اب سوچو رائی کے دانے سے بھی کوئی چھوٹی چیز بنا سکتے ہیں جی. تو جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر محبت ہے جہنم اس پہ حرام ہے. تو جس کا جینا مرنا اس کی دعا ہے کہ اللہ ویسے مجھے ایسا زندہ رہنا سکھا جیسا علی زندہ رہا، مجھے ایسی موت عطا فرما جیسے علی کو موت آئی تھی. تو لہذا اگر آئی اہل بیت کی سیرت کو اپناتے ہوئے زندہ رہو گے اور سیرت اہل بیت کو اپناتے ہوئے دنیا سے چلے جاؤ گے تو جہنم سے بچ جاؤ گے، جنت مومن کا ٹھکانہ ہوگا. لیکن تیار کر لی میں تو حضرت رحمت اللہ علیہ کا یہ فرمان پڑھ رہا تھا کہ خوش نصیب ہیں شیعہ علی علی تو جانا سب رہا تھا خوش نصیب ہیں شیعہ علی علی. پوچھا وہ کیسے؟ کہا رسول اللہ کا فرمان ہے
या मुझे ये रिश्तेदार मासूम का शायद क्योंकि हमें ये कुलिया कैदा दिया गया है, अगर ये यकीन है कि ये फरमान मासूम है लेकिन ये पता नहीं कि किसका है, तो फिर 14 में से किसी के नाम से भी मंसूब करके बयान कर सकते हो, क्योंकि रसूलुल्लाह ने फरमाया था अव्वलुना मोहम्मद, औसतुना मोहम्मद, आखिरुना मोहम्मद, कुल्लुना मोहम्मद, हमारा पहला भी मोहम्मद है, दरमियाना भी मोहम्मद है, आखिरी भी मोहम्मद है, हम सारे के सारे मोहम्मद हैं। कोशिश तो ये हो कि उसी नाम से बयान हो, ना हो तो किसी से भी मंसूब कर दो तो फर्क नहीं पड़ता कि जो पहला कहता है आखिरी भी वही कहे, पहले ने या दूसरे ने या जिसने भी ये रसूलुल्लाह ने फरमाया। याद रखिए ईमान के बराकिस का रुख किया करो, आयत अहले बैत का दामन थामे रखा करो, अली की मोहब्बत पे इम्तिहानों से गुजरना पड़ेगा, अली की मोहब्बत पे साबित कदम रहने की दुआ किया करो, तो खुदा हमें कहीं इस रास्ते से भटका ना दे। यही वजह है इहदिनस सिरात अल मुस्तकीम का तर्जुमा एक ये भी मुतर्जमीन ने किया कि मेरे अल्लाह मुझे सीधे रास्ते पे जारी उसारी रख, चलता रहने दे। एक तो है ना साबित कदम रख, दूसरा ये भी है कि मुझे सीधे रास्ते की हिदायत फरमाता रहे, क्योंकि जो उस पे साबित कदम है वो रासिखूने इल्म है, वो बस्तियां हैं कि जिनका कोई वसील नहीं है। अब थोड़े से लालच में आगे इधर उधर भटक जाते हैं, बल ख्यालियां आ जाती हैं, गलत सोचें आ जाती हैं, तो उससे गलत कदम भी उठा बैठते हैं। इसलिए कहा गया कि हमें हर वक्त जगह जगह गुमराह हो जाते, फरमाया हर मकाम पे मुझे राह मुस्तकीम की हिदायत फरमाता रहता, यानी मुझे तनहा ना छोड़ देना, हमेशा मुझे शर्फ और खैर के दरमियान खैर के रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमा। मेरे भाइयों, अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत, अली की विलायत जो नेमत है वो खाली हर किसी को अता नहीं फरमाता। जितनी तैयब और ताहिर अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की मोहब्बत है, उतना ही वो सिर्फ पाक और पाकीज़ा होना चाहिए कि जिस भी इस मोहब्बत को ठहरना है। और यही वजह है कि अल्लाह हर किसी को ये नेमत अता नहीं फरमाता, और जिसे फरमाता है उसका अहद पाता है, जब अता करता है तो फिर उससे वापस नहीं लेता। तो इज़ारे ग्रामी ये अल्लाह का इनाम और इकराम है कि खालिक ने अपने खास बंदों को अली इब्न अबी तालिब की मोहब्बत और विलायत की नेमत उज़्मा से सरफराज फरमाया। कायनात के वो कितने बदबख्त तरीन इंसान होंगे, इंसान तो मैं कह रहा हूँ शायद इंसानियत वाली उनमें बात नहीं है कि जो अली से दुश्मनी रखते। अपने बच्चों को अपनी औलाद को मोहम्मद आले मोहम्मद की मोहब्बत की तालीम दिया करो, उनको पढ़ाया करो, बेटे पहले इमाम का नाम क्या है, दूसरे का क्या है, ये कौन है, खुदा ने इनको क्या मकाम और रुतबा दिया है, एक एक चीज के बारे में सिखाते रहा करो। घर का ऐसा माहौल बना लो कि देख के बच्चे जो सीखते रहे, तरबियत हासिल करते रहे। और ये बात नोट कर लो, अल्लाह के वली अली और आले मोहब्बत की अगर दिल में मोहब्बत थी तो सफा मरवा के दरमियान मारे जाओ, 1000 पाप ज्यादा हज कर लो, मकाम इब्राहिम और उसके दरमियान तुम्हें मौत आ जाए। रसूलुल्लाह फरमाते हैं इल्लम युआलिका या अली लन यदखुलुल जन्ना वलम यशहु, वो ना तो जन्नत की बू सूंघेगा और ना ही जन्नत में जाएगा। अफसोस से सब बड़ी साजिश चल रही है, एक साजिश जिसका कई दफा मैंने मुहासबा किया लेकिन नासवी उससे बाज नहीं आ रहे। जब भी वो दुरूद पढ़ते हैं तो उसमें अस्हाब को पहले ला रहे हैं, अहले बैत को बाद में ला रहे हैं।
sallallahu alaihi wa alihi sallallahu alaihi sahabihi wa alihi. یہ ترتیب رکھی جا رہی ہے پر مسلسل میں کوئی ٹوک چکا ہوں. مسلسل بیٹوں میں یہ کہا ہے کہ اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد خدا اور خدا کے رسول. جب رسول اللہ کے بعد رسول کی آل کو ذکر کرتا ہے تم کون ہوتے ہو آل پر دوسروں کو مقدم کرنے میں؟ وہ نہیں تھی ویسے لکھا گیا ہوگا, غلطی ہو گئی ہوگی, یہ ہر دفعہ کہہ رہا ہوں. تو اس میں کہہ رہا تعصب پیدا ہو گیا کہ آل تو ہم بھی ہیں. ایک صاحب کہنے لگے اہل حدیث کہ آل میں تو میں بھی شامل ہوں. کیا شکل کیا بدھی کیا بدھی کا شوربا تم اور آل میں سے جی. بھائیوں آل وہ ہے کہ جن پر اللہ نے درود کو واجب قرار دیا ہے. امام شافعی علیہ رحمہ پہ بارہا اعتراض کیا گیا کہ تم آل محمد کی باتیں کرتے ہو اور باقیوں کا ذکر نہیں کرتے. تو انہوں نے آل محمد کی عظمت کو بیان کرنے کے لیے دو شعر کہے. کفاکم من عظیم القدر انکم, اے اہل بیت نبوت تمہاری عظمت کے لیے بس اتنا ہی کافی ہے اور کسی فضیلت کو بیان کرنے کی ضرورت نہیں. وہ کیا ہے؟ لم یصلی علیک لا صلاۃ لہ. جو کوئی بھی نماز میں تم پر درود نہیں بھیجے گا اس کی نماز ہی کتنا بڑا فرق ہے. دوستوں سے سوال کیا کرو, پوچھتا ہوں کہ نماز کے پہن کر درود جو کچھ تم نے گھڑ لیا گھڑ لیا, ذرا یہی درود نماز میں پڑھ کے دیکھو. تو آج میرا صاحب میں فرق اتنا ہے میرے بھائیوں, اگر نماز میں آل پر درود نہ پڑھاتا ہے تو نماز باطل ہوتی ہے, اور اگر نماز میں اصحاب کا نام آ جائے تو نماز باطل ہو جاتی ہے. اسی نماز کا درود کچھ اور پڑھتے ہیں, باقی درود کچھ اور پڑھتے ہیں. اچھا تو اس کی بات یہ ہے کہ محمد آل محمد کو علیہ السلام نہیں کہنا, دیکھو علیہ السلام نہیں کہنا. مجھے آگے کہیں گے السلام علیکم و رحمۃ اللہ مولانا صاحب, آپ سے آئیں گے چاچا جی آپ السلام علیکم و رحمۃ اللہ, تو مجھ پہ اور آپ پہ تو سلام کر سکتے جی, حسین پہ سلام نہیں کر رہا. وہ اکل کے اندو حسین نہ تو تمہارے سلاموں کا محتاج ہے جی, نہ تمہارے درودوں کا محتاج ہے. تم تو جنت کی تمنا رکھتے ہو, خالق نے اسے نہ صرف جنت بلے بلکہ جنت کے جوانوں کا سردار بنا دیا تھا جی. 70 ہجری میں 11ویں رسول اللہ کی وفات ہوتی ہے. حسین کی عمر کتنی ہے اس وقت؟ 6 سال. کوئی بڑا ہو جائے بزرگ ہو جائے اس کی خوبیاں دیکھ کر انسان کہے واہ واہ یہ تو ماشاءاللہ بڑا کمال کا ہے, لیکن جو بچہ ہے اس کا پتہ نہیں کہ کیا کرے گا کیا نہیں کرے گا. رسول خاتم اس کے بارے میں یہ فرما کے جائے کہ او سن لو جنت کے متمنیوں, جنت کے سرداروں کا نام حسن اور حسین جی, اور حسن حسین کو تو معمولی سمجھتے تو سنو بابو ہما خیر منہما, ان کا بابا حسن سے بھی افضل ہے حسین سے بھی افضل ہے. تو میرے بھائیوں جو جنت کے مالک ہیں ان کا غلاموں کے ساتھ موازنہ نہیں کرنا. جو جنت کی بھیک مانگتے ہیں اور جو جنت بانٹتے ہیں وہ بانٹنا تو شہر کوئی معمولی چیز نہیں ہے. حدیث میں ہے کہ روز قیامت جب حساب و کتاب ہوگا حکم ہوگا کہ جناب زہرا جنت میں داخل ہو جائیں, سجدہ تشریف لائیں جنت کے دروازے پہ کھڑی ہو جائیں. تو جو ہے سوال رہا تھی جی, آج تو بول پڑو تھوڑا سا جی, جنت کے دروازے پہ کھڑی ہو جائیں گی فاطمہ جنت میں داخل ہو جائیں. کہا نہیں ماں
परंतु यार जब तक मेरे हुसैन के मानने वाले जन्नत में नहीं जाएंगे, मैं जन्नत में नहीं जाऊंगी। ऐलान होगा जो जो हुसैन का मानने वाला है वो आगे आ जाए, एक कसीर का दाद आगे आ जाएगी। जो हुसैन से मोहब्बत करते होंगे, सैयदा अब इनको लेके जन्नत में दाखिल हो जाओ। परवरदिगार अभी भी मैं जन्नत में नहीं जाऊंगी, क्यों मेरी कमीज? फरमाया जब तक इनसे मोहब्बत करने वाले जन्नत में नहीं जाएंगे, मैं जन्नत में नहीं जाऊंगी। ऐलान होगा जो हुसैन से मोहब्बत करने वालों से मोहब्बत करते हुए आगे आ जाए, एक और भी वो आ जाए। और बगैर तस्वीर कशी किए हुए किताब को महातुल मासूमीन आप पढ़िए, सैयदा कैलाश के हालात वाकया वहां कई ऐसे खड़े होकर दूर से इशारा करेंगे, उम्मीद मेरा भी नाम ले दे, मेरा भी नाम ले दे, मैं भी मजलिस में तुम्हारे साथ जाता था, मैं भी तुम्हारे साथ नगर में आकर तकसीम करता था, जरा देखो मैं भी तेरा ही दोस्त था। तो ये ऐलान करे हुक्म होगा वो वही को भी है। जब कोई एक भी नहीं बाकी बचेगा, उस फातिमा जन्नत में जाएगी, और हुसैन के अपने बाबा के अपने शौहर के अपने बेटों के तमाम मुहिबों अजादारों को अपने साथ लेके जन्नत में दाखिल होगी। उस बीबी का नाम है फातिमा ज़हरा निकलते हैं, सही मस्जिद में कदम रखते हैं, जहां एक बात ये भी अर्ज करते हैं दरमियान में हाजी साहबान तशरीफ फरमा है, हर हाजी ये चाहता है कि मदीना मुनव्वरा जब जाए तो रियाजुल जन्ना में दो रकात नमाज पढ़े। रियाजुल जन्ना है कौन सा मकाम? रसूलल्लाह ने फरमाया मा बैना कबरी व मिंबरी रौज़तुन मिन रियाज़ जन्नत, मेरी खबर और मेरे मिंबर के दरमियान का हिस्सा जन्नत के बागात में से एक बाग है। बाग बना कैसे? जब मस्जिद नबवी तामीर हुई तो असहाब ने अपने घरों के दरवाजे सेहत मस्जिद नबवी में रखो। जब मस्जिद की तहारत के आगाम आए ना, हुक्म हुआ कि अगर रसूल अपने असाब से कह दो कि मस्जिद नबवी में खुलने वाले अपने घरों के दरवाजे बंद कर दो, गली की तरफ दरवाजे खोल लो, सब दरवाजे बंद हो गए, अगर कोई दरवाजा सेहने मस्जिद नबवी में खुला रहा और आज तक खुला है वो अली और बतूल का घर था। और घंटे बच्चे जब निकलते थे तो आगे सेहन जो होता था वो घर का सेहन था, और बच्चे घर के सेहन में खेलते हैं। तो मैं अर्ज किया कर दो मुसलमानों मकामी हसनैन को पहचानो, मस्जिद नबी का वो हिस्सा जहां रसूल के नवासे खेले, बतूल के बेटे जहां खेले दिल बहलाए, वो जमीन आम जमीन नहीं रहती, जन्नत के बागों में से बाग बन जाती है। सब दरवाजे बंद, सिर्फ अली बतूल का दरवाजा खुला। हुसैन बाहर निकलते हैं, और याद रखिए कई अमल बहन मासूमीन के वो मसले से खाली नहीं होते, हमें सबक सिखाने के लिए कुछ बताने के लिए। हुसैन के कमीज के पांव में कमीज के दामन में पांव उलझा गिरने लगे, मिंबर से रसूलुल्लाह ने फौरन मिंबर छोड़ा और आगे बढ़ के हुसैन को अपने हाथों पे उठा लिया। रसूलुल्लाह इतने असहाब बैठे हैं, किसी असाबी से कह दिया होता कि जरा आगे बढ़ के मेरे हुसैन को थाम लो, तो शायद जवाब ये मिले
अगर आज कोई असहाबी आगे बढ़ के हुसैन का सहारा बनता तो कयामत तक लोग कहते फला असहाबी तो हुसैन का सहारा था, मैं तो सहारा देके कयामत तक के लिए बता दिया। सुनो, अगर कोई इमामत का सहारा बन सकता है तो वो नबुवत बनती है, और अगर कोई नबुवत का सहारा बन गया तो इमामत। सलवात पढ़ लीजिए अल्लाह पढ़ते हैं जुमे में देखते हो कि खुतबा पढ़ के मौलाना साहब बैठ जाते हैं। दुनिया की किसी मस्जिद में किसी मसलक की मस्जिद में चले जाओ, इमाम क्या पहला खुतबा पढ़ लेगा तो उसके बाद दूसरे खुतबे के दरमियान बैठ जाए। ये सुन्नत है रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। और मकाम बयान है हुसैन अपने अली की अजमत का, कि हुसैन का नाम जो जलता है, रसूल खुतबा छोड़ देते हैं, आगे बढ़ के हुसैन को उठाते हैं, बैठ जाते हैं, बैठने के बाद फिर दूसरा खुतबा शुरू करते हैं। ये जो बैठा बैठना का अमल रसूलल्लाह ने करके दिखाया था, क़यामत तक के लिए हुक्म हो गया, जब तक मेरे हुसैन की याद पे दो खुतबे के दरमियान बैठोगे नहीं खुतबा मुकम्मल नहीं होगा। कहने के बाद फिर खुतबे का बयान बदल गया। इरशाद फरमाया अल्लाह हाँ हुसैन बात बात कर इंसानों, ये मेरा हुसैन है, इसको पहचान, इसको बोलो जरा पहचान। जानने दार और पहचान में बड़ा फर्क है। जानते तो सभी थे कि वासा रसूल है, तो ये बात किस चीज की? उन हकायक को सामने नासाब दिलाना चाहते थे कि मेरा हुसैन किन कमालात और फजाइल पर मनाकिब का मालिक है, तो जहन से बदला थी उन हकीकतों को जानना जो खालिक ने हुसैन को अता फरमाई है। पहले अमल किया आपने नबूवत की इताअत वादे में, फिर कहना चाहता हूं खबरदार साहब को और आले बैत को बराबर न समझा करो। असहाब की मार्फत वाजिब नहीं है, अहले बैत की मार्फत का हुक्म रसूलुल्लाह दे रहे हैं, जिसकी इताअत वाजिब है। अगर मार्फत आले मोहम्मद हासिल नहीं करोगे कुछ हासिल नहीं किया। या यूहन्नास यहां पर कहा है इंसानों, ये नहीं कहा मक्का वालों, ओ मदीना वालों, ओ मेरे मुसलमानों, ओ असहाब, नहीं बोला कर या अय्युहन्नास, जिससे कुरान करीम में अल्लाह फरमाता है ना या अय्युहन्नास उबुदू, ऐ इंसानों अपने रब की इबादत करो। या अय्युहन्नास सारी कायनात के इंसानों को मुखातिब कर रहा है परवरदिगार, लेकिन खास अहकाम में या अय्युहल्लज़ीना आमनू अकीमुस्सलात, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू आतुस ज़कात, उनको आमनू कह के आगे अहकाम बता रहा है। लेकिन जहां इबादत की बात आती है, लोगों अपने रब की इबादत करो। हुसैन के बारे में रसूल लफ्ज़ से अन्नास इस्तेमाल कर रहे हैं, गोया कि अन्नास का लफ्ज़ अगर सिर्फ असहाब कहते तो जो चंद असहाब सामने बैठे थे वो मुराद होते, अगर मोमिनीन कहते तो चंद मोमिनीन शामिल हो जाते। और ध्यान दे भाई, अहले मक्का अहले मदीना मालूम हो जाता रसूल ने इरशाद फरमाया ऐ इंसानों गौर से तवज्जो कीजिए, ये हुसैन है, फारिफ हो इसको पहचानो, वतवक्कल हो इसकी इज्जत तौकीर एहतराम करो। या अय्युहन्नास कह के रसूल ने कयामत तक आने वाले इंसानों को मुतवज्जे कर दिया कि जब तक मेरे हुसैन को नहीं पहचानोगे उस वक्त तक तुम्हारी इबादत इबादत नहीं है। या अय्युहन्नास, और यही पर मैं अर्ज किया करता हूं कि जो हुसैन से दुश्मनी करता है ना
ناراض نہ ہو، وہ تو ابھی انسانیت سے کوسوں دور ہے۔ حسین کی معرفت خدا نے، خدا کے رسول نے انسانوں پہ واجب کرا دی ہے، جس پہ ابھی انسانیت نہیں پائی جاتی وہ کیا جانے حسین کون ہے جی۔ جب پھر آیت تدہیر پڑھ کے اس کے بعد مفسرین بیان کرتے ہیں کہ اہل بیت سے رشت کو دور رکھا گیا ہے جی، تو جب ہے ہی وہ رشت، ہے ہی وہ نجاست، تو عید تطہیر کے مصداق افراد کے قریب وہ کیسے آ سکتا ہے؟ جب تک ان کی ولایت کے ذریعے اس نجاست کو پاک نہیں کرے گا، اس وقت تک ان کے دروازے پہ نہیں پہنچ سکتا۔ سلوات پھیلیجیے برنواز میرے بھائیوں، خدا کا شکر ہے کہ جس قریب پروردگار ہمیں بھیجا ہے، حسین عطا فرمایا۔ جتنی معرفت ہونی چاہیے وہ تو نہیں، ہمیں نام لیوا ہے۔ رسول آگے ارشاد فرماتے ہیں ان کا فل جنتا، اب وہ معرفت دے رہے ہیں۔ پہلے کہا نا کہ پہچانو، سوال اس وقت کہ رسول اللہ کیسے پہچانے، آپ پہچان کروائیے۔ فرمایا ایک حسین جنت، یہ حسین جنت کا مالک ہے، ابو حسین جنت اس کا بابا جنت کا مالک ہے، ام حسین جنت اس کی ماں جنت کی مارشر مالکہ ہے، اس کا بھائی جنت کا مالک ہے، بجہنر بھائیو، میں اس کا نانا جنت کا مالک ہوں، ابو طالب اس کا دادا جنت کا مالک ہے، اس کی نانی خدیجہ جنت کی مالک ہے، اس کی دادی فاطمہ بنت اسد جنت کی مالک ہے۔ جو ہے بھائی وہ ایک بڑے کی خبر سے اچھی نہیں ہوتی، بہت عظیم ہو جاتی۔ بڑا دعا سے سلوات پڑھ لو، جو میرے حسین سے محبت کرے گا وہ بھی جنتی بن جائے گا، محب محبی ہے فی الجنہ، اور جو حسین سے محبت کرے گا، حسین سے محبت کرنے والوں کے ساتھ جو محبت کرے گا وہ بھی حسین کے ساتھ جنت میں جائے گا۔ جنت یقینا، لیکن وہ ہے ایسی ہستیا کہ جب تک اس سے محبت نہ کی جائے انسان نے انسانیت نہیں دیا۔ آپ کے سامنے ہماری سوسائٹی ہمیں قتل کیا جاتا ہے، ہمیں شہید کیا جاتا ہے، لیکن ہماری طرف سے جوابی حملہ نہیں کرتا، تو ہم ماننے والے ان کے ہیں کہ کسی کو بے گناہ قتل نہ کرنا، مگر اگر اندیشے اب بھی شروع ہو جائے تو ایک دن کا ایک مار نہیں جی، ایک دن میں پوری دنیا کو پتا چل جائے گلی والے کون ہیں۔ آج دیکھ لو فلسطین میں کہاں گئے صاحب کے ٹھیکیدار جی، آج تو آپ کو ہی نظر نہیں آ رہا، صرف آپ لوگ ماننے کے لیے۔ آج اگر کوئی میدان میں نظر آتا ہے تو وہی نظر آتے ہیں کہ جن کے امام نے خیبر فتح کیا تھا، آج اسی فاتح خیبر کے ماننے والے، اسی علی کے پت والے، ان یہودیوں کے خلاف برسر پیکار ہیں، تو دنیا کو پتا چل رہا ہے علی والا کون ہے اور صحاب والے کون ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، علی فرماتے ہیں کون الظالم خصما
وللمظلوم عون. یہی ہے ہمارا سوال. علی نے وصیت کی تھی کہ ہمیشہ ظالم کا دشمن رہے اور مظلوم کا مددگار رہے. یہی خیرات مرحب کی بہن گرفتار ہو سر نے کی اسے لے کے رسول اللہ کی خدمت میں اصحاب پہنچے اور اتنا ناراض ہوئے جلدی سے آپ کی آواز اٹھائی اور اسے سر پہ ڈال دی اور سختی سے ناراض ہوئے خبردار تم نے یہ کیا سن کیا کہ اس کی بہن کو اس کی لاش بھائی کی لاش سے لے کے مجھے پھر یہ کہ اس کے سر پہ چادر نہیں. یہ خواب والا عصمت کا پیغام تھا. میں کتاب ہے میرے بڑے بھائی علی علی کا راستہ, اس میں فتح خیبر کے وقت فتح مکہ کے وقت جب رسول اللہ فاتح بن کے آئے تھے نا مکہ پہ, تمام اہل مکہ سے اس زمانے کے رواج کے مطابق جو بھی مفتوح ہو جاتا اور فاتح حملہ کر کے ان کے مال مکال جائیداد ان کے افراد پر قبضہ کر لیتا وہ قانونی طور پر زر خرید غلام بن جاتا ہے. وہ اپنی مرضی سے کوئی کام نہیں کر سکتا تھا. اسی اصول کے مطابق جب فتح مکہ میں پرچم اسلام بلند ہوا, پرچم دار امیر اسلام علم دار اسلام امیر المومنین پرچم لے کے چلے, اس سے پہلے کسی ایک انصاری کے ہاتھ میں پرچم دیا, اس نے ایک نعرہ لگایا تھا الیوم یوم الملحمہ, آج تو انتقام کرتے ہیں, آج تو بوٹیاں بوٹیاں ہونی چاہیے, تلواروں سے تو ٹکڑے ٹکڑے کر دو. جب رسول اللہ تک کی آواز پہنچی ناراض بھی ہوئے, اس سے پرچم بھی واپس لے لیا, علی مولا کو پرچم بتا کیا, سارے مجرم جو فتح مکہ کے دن مسلمان ہوئے تھے سچ کہتا کہ میں نے خواب میں ایک مرتبہ اہل بیت نبوت پر ہونے والے ظلم کو جب دیکھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ انہیں پہ تم نے احسان کیا تھا, انہیں سے کہا تھا عدل تو لگا کہ تم جاؤ آزاد ہو, تمہارے سے کوئی گرفت نہیں ہے, اس لیے اولاد کے ساتھ کیا کر رہے ہیں, وہ تو لگا کہ اولاد تو بنتی رضی اللہ اور جن کی محبت کے بغیر ایمان نہیں ہے, جن کی عصمت جن کا حجاب دنیا میں مشہور تھا. ایک شخص روایت کرتا ہے کہ میں رسول جناب علی علیہ السلام کا مدینہ منورہ میں کئی سال پڑوسی رہا لیکن میں نے کبھی کسی خاتون کی آواز نہیں سنی. ایک دو دن کی بات نہیں کئی سال, کھائی اتنا مجھے پتا چلا کہ جب رسول کی بیٹیاں کہتی ہیں کہ ہم اپنے نانا کی قبر پہ جانا چاہتی ہیں تو علی فرماتے میری بیٹیوں چاند کی تاریخ راتوں کا انتظار کرو, جب راتیں تاریخ ہو جائیں گی نا تو پھر میں تمہیں نانا کی روضہ پہ لے جاؤں گا. انتظار کرتی چاند کی روشنی کب ہو جاتی, اندھیرا ہو جاتا ہے, بیٹیوں کو ساتھ لے کے بیٹوں کو ساتھ لے کے قبر رسول کی طرف بڑھتے, قبر کے پاس رک کے حسن کو کہتے تم اپنی بہنوں کا خیال کرو, میں ذرا جا کے آپ کے نانا کی قبر دیکھ لوں, وہاں کوئی نامحرم موجود نہ ہو میں وہاں جا کے چلا بھول کر لوں. تو عرض کرتے بابا اس رات کی تاریخی میں اس وقت کی چراغ بند کہاں سے, تیری غیرت برداشت نہیں کرتی, تو
तुम्हारी बहने नाना की कब्र पे मौजूद हो, चराग जल रहे हो, उनका साया जमीन पर पड़ रहा हो, किसी नाबालिग के आपकी बहनों के साये पे नजर पड़ जाए, मैं अली बर्दाश्त नहीं कर सकता। तो ज्यादा वो हुजूर अली जो अपनी बेटियों को उनके नाना की कब्र पे जाते हुए इतना इंतजाम करते थे, कल यही अली बतूर की बेटियां जिनको बड़ी इज्जत और तकरीम के साथ कूफा बुलाया था अली ने, बड़ी इज्जत और तकरीम के साथ जब इसका इसका इजहार किया था ना कि हसन वाला हसन बेटा, मैं चाहता हूं कि मैं अपनी बेटियों की ज्यारत क्या करूं, ऐसे करो मदीना चले जाओ, मेरी बेटियों को कूफा देखे दो, सारे भाई साथ चले जाओ। और फिर वसीयत की हसन बेटा, एक तो रात को सफर किया था, सारे भाई चारों तरफ तलवारें नंगी करके पहरा देना, अब्बास को भूला गया तो कभी आगे चले जा रहा कभी पीछे चले जा रहा, कोई भी मुसाफिर अगर उस रास्ते पर आ रहा हो ना उसे कहना ये रास्ता छोड़ दो, अली और बतूर की बेटियां पहली मरतबा कूफा में अपने बाबा की हुकूमत देखने जा रही है। गरीब आके सुनो मेरे भाई, गरीब आके मदीना चलिए, बाबा का पैगाम पहुंचाया, तैयार हो गई बीबियां, काफला रवाना होने लगा, सब भाइयों ने चारों तरफ से दायरा बना लिया, अब्बास कभी घोड़ा दौड़ा तो भी आगे जाते हैं कभी पीछे, वसीयत की थी अमीरुल मोमिनीन ने कि जब भी तेरी बेटी ज़ैनब कहेगा कि हम थक गई है तो वही काफला रोक देना, तो उस वक्त तक वहां से आगे उठना पड़ना जब तक ज़ैनब कंसूम न कहे फिर लो आगे चलो। मुझे आने की खबर दे देना। हसन बहनों को लेकर कूफा के बाहर पहुंच गए, बाबा को पैगाम भेजा, बाबा हम बहनों को लेके आ गए, अली वाले ने पूरे कूफा में इलाज करा दिया, कूफा वालों आज कोई सरोवर कूफा में नजर ना आए, आज पहली मर्तबा मेरी बेटिया कूफा में कदम रख रही है, कूफा के बाजार दरबार सुनसान हो गए, आजादर अली ने तब छोड़ा, कूफा के बाहर पहुंचे, बेटियों का इस्तेमाल किया, आगे बढ़ के ज़ैनब के ऊंट की मुहार थामी, मुहार थाम के तब कूफा में दाखिल होने लगे ना, अब ज़ैनब को बताने लगे बेटा इस बाजार का ये नाम है, दरबार को ये रास्ता जाता है, चौराहा इस गांव का ये नाम है, जब ये बाजारों दरबारों दरबारों चौराहों के नाम सुने ना तो ज़ैनब तुरंत कहती है बाबा तू मुझे बाजारों दरबारों के नाम क्यों बता रहे हो, भला मैंने बाजारों में आना है, उस वक्त रोग कहते ज़ैनब हमेशा एक जैसा नहीं रहता, हो सकता है कभी तुम्हें बाजारों और दरबारों में जाना पड़े। अल्लाह अकबर, पहुंच गए बाबा के घर, कूफा की औरतें आई और आपकी बेटियों की ज़ियारत करना चाहते, तो मैं चलते ठहर जाओ मेरी बेटियां थकी हुई है आराम कर ले, कई दिन गुजर गए थे, दरखास्त लेकर आई खैशर पे जाओ, एक एक बार जाना जाना और एक एक ज़ियारत करके वापस चली जाना, एक साथ भीड़ बना के ना जाना क्योंकि मेरी बेटियों ने भीड़ कभी नहीं देखी, जो भी बीवी जाती है ज़्यादातर खुश जा रही है, वापस आती है तो रोते हुए जाती है, तो खुश है वापस आती है तो रोते हुए। आखिर अली अपने अबी तालिब ने एक बीवी से पूछ लिया, और कूफा की औरतों जब जाती हो तो खुश होती हो, जब लौटती हो तो रोती क्यों हो, उस वक्त रो के कहती है मौला ना पूछो तो बेहतर है,
جب جاتی ہیں تیری بیٹیوں کی زیارت کا شوق ہوتا ہے اور جب سیرت کی خدمت پہ پہنچتی ہیں بی بی کا دیدار کرتی ہیں تو ایک مرتبہ زیرت کہتی ہے کہ اے کوفہ کی عورتوں میں اپنے سر سے چادر اتارتی ہوں مجھے سر تک بھی دیکھ لو ہو سکتا ہے مجھے کبھی اس حالت میں لانا پڑے پھر یہ نہ کہنا ہم نے پہچانا نہیں گزارتی تاکہ لوگوں کو پتا چلے کہ امیر یزید کو فتح ہوئی تو مرون کو کئی شہروں میں استقبال ہوا کئی شہروں میں لوگوں نے پتھر مار مار کے لوگوں حل کر دیا شہر میں داخل رکھنا ہونے دیا اپنے دام پر سوچا تھا فاتح بن کے جائیں گے ہر شہر سے گزریں گے لیکن جب انتقام لیا جانے لگا نا اب شہروں کے باہر سے گزرتے شاید حمص کا واقعہ ہے کہ ایک شخص وہاں بازار لینے کے لیے بازار سے چیزیں لینے کے لیے تاجر تھا بازار سجا ہوا تھا کسٹمر آیا جا رہا تھا پوچھتا کہ اے حمص والو میں کی مطلب یہاں شام میں آیا ہوں شام والوں کی میں نے کوئی عید تو نہیں دیکھی کہ کہ آپ کی آج عید ہے یہ جو آپ نے فاخر لباس پہن رکھے ہیں تو بغیرت کہتے ہیں آج ہمارے امیر کو باغی پر فتح حاصل ہوئی ہے اور یہ کہتی ہیں کہ وہ باغی کون ہے امیر کون ہے کہ یزید امیر باغی کون ہے کہ رسول کا بیٹا رسول کی بیٹیاں تو سوپر طلب ہے کہتی کو دیکھا تو کہیں نہ کہیں میں بدلا ہوا تھا جاتے سلام کیا کہتی میرا سلام ہو امام سجاد نے جب یہ سنا تو کہا ذرا ایک مرتبہ مجھے پھر سلام کرو پردیش سے مجھے سلام کرنے والے تو کون ہے مزاد نے جب آپ نے تعارف کروایا پھر درخواست کرتا ہے اگر کوئی حکم ہے تو مجھے بتاؤ فرمایا اگر مجھ پر احسان کرتے ہو تو کچھ چادریں لا دو میرے ساتھ میری مائیں بہنیں پھوپھیاں بھی موجود ہیں چادر لے کے آیا بیویوں کو چادریں دی گئی غیر پر کو پتہ چلا بیویوں سے چادریں چھیننا شروع کر دی وہ زیادہ اور آج یہی وجہ ہے کہ آج عیسائی ہمارے منہ پہ تھوکتے اور تماچے مارتے ہیں کہ تم وہ بے غیرت مسلمان ہو جو اپنے رسول کی بیٹیوں کو بازاروں اور درباروں میں پھراتے رہے ہم پادری چادریں پیش کرتے رہے تم چادریں چھینتے رہے آج بھی آپ دیکھتے ہیں کربلا میں بھی چادر لے کر جاتے بستر گل گیا اور اس کرنے میرے بھائی شہر سے چلتا چلتا جی قافلہ حلب سے بھی گزر گیا ایک جگہ قافلے نے پڑاؤ ڈالا قیدی چھاؤں کے نیچے نہیں بیٹھ سکتے تھے فوجیں درختوں کے نیچے بیٹھ گئی چھاؤں میں بیٹھ گئی ان کے جانور بھی بیٹھ گئے رسول ساتھیوں کو چھاؤں میں بیٹھنے کی اجازت نہیں تھی جو دل بیٹھی بغیرتوں نے اپنے جانوروں کو پانی پلانا شروع کیا اس وقت سکینہ کہتی بھوکی اماں تپتی دھوپ میں میرے بھائی سجاد کی کلیاں تپ گئی ہیں جسم جھلس رہا ہے انہیں اجازت تو اس ظالم سے جا کے میں پانی کچھ مار کے لاؤں اپنے بھائی کی کڑیوں پہ ڈالوں بھوکی نے اجازت دی بیٹا جاؤ اگر دیتے ہیں بیوی اس فلاؤں کے پاس گئی جہاں تو مجھے ایک پیالہ پانی دے اس نے وہ دیکھا آگے چل پڑا ایک ایک جانور کو پانی پلاتا رہا پلاتا رہا بیوی ساتھ ساتھ چلتی رہی کہتی ہے کہ میں نے سوچا شاید جب سب کو پانی پلا لے گا نا تو
खुद मुझे पानी देगा। सारे जानवर पानी पीते रहे, मैं प्यासी सांस चलती रही, और जानवर जब उस बलोन ने आखिरी जानवर को भी पानी पिला दिया ना, और अब मुझे उम्मीद है कि शायद मुझे पानी देगा। बेगैरत ने पानी जमीन पर गिरा दिया और फिर मुझे कह दिया कि ढा के तुम्हारे लिए पानी नहीं। प्यासी बतूल की बेटियां लगा रहे कुछ पैसा, सकीना को कहीं एक छोटा सा दरख्त मिल गया, उसके नीचे जाके बैठ गई। नींद आ गई हुसैन की सकीना को, काफिला चल पड़ा, चंद कदम चला है, सर हुसैन ने चलने से इनकार कर दिया। बड़ी कोशिश की गई, शिमर मलाउन आके कहते सज्जाद अपनी बहन अपने बाबा से कहो चले या हम चलाए, पिछली मंजिल पर रहते हैं करेगा।